मोहम्मद अली जलंधरी को, मौलाना मोहम्मद अली जलंधरी ने अपने बेटे मौलाना अजीजुर रहमान जलंधरी को, उनसे हमने सुना कि इस तहरीक के दौरान 1926 से लेकर 1935 तक जो मुकदमा चल रहा था, नवाब मोहम्मद सादिक और टवाना साहब थे। नवाब सादिक साहब पर मलका का बहुत बोझ था कि मुसलमानों के खिलाफ कादियानियों के हक में फैसला हो। ये दोनों दोस्त बरतानिया में इकट्ठे हुए। टवाना साहब ने नवाब साहब से कहा, क्या बात है, बरतानिया का माहौल है, वैसे भी मौसम बहार है, आपके चेहरे पे खिजा है, आखिर कौन सी बात है। टवाना साहब से नवाब मोहम्मद सादिक ने कहा, मेरी रियासत में एक मुकदमा चल रहा है मुसलमानों और कादियानियों के दरमियान। मलका मुझे फोर्स कर रही है कि मैं जस्टिस मोहम्मद अकबर से कहूँ वो कादियानियों के हक में मुसलमानों के खिलाफ फैसला करे। इसकी वजह से मैं बहुत परेशान हूँ। बहम्दिल्लाहि ताला हम सब की जमात आलमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत पाकिस्तान के एहतमाम, पाकिस्तान के ज़ेर एहतमाम पूरा साल अय्याम मखसूसा नहीं, चंद गिनती के दिनों में दीन नहीं याद आता। अल्हम्दुलिल्लाह ये अल्लाह के नबी की ख़त्म नबूवत के चौकीदार पूरा साल इसी तरह बेदार रहते हैं। और ऊंची आवाज़ से, थोड़ा सा और ऊंची आवाज़ से। आपका कोई कसूर नहीं है, फासला ही इतना ज़्यादा है दरमियान में कि आप पूरा जोर भी लगाते हैं तब भी आवाज़ नहीं पहुंचती। पूरा साल अल्हम्दुलिल्लाह आलमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत पाकिस्तान के मुबल्लिग़ इसी तरह दो काम करते हैं। नंबर एक, हिफाजत ईमान की सदा लगाते हैं। नंबर दो, दावत ईमान की सदा लगाते हैं। हिफाजत ईमान की सदा का दायरा कार है मुसलमान। इन मुसलमानों को अपने ईमान के तहफ़्फ़ुज़ की सदा दी जाती है। जागते रहना, खल्लाक़ आलम ने तुम्हें कायनात की सबसे बड़ी दौलत ईमान बिन मांगे अता की है। कायनात के सारे काफिर वद्दू लौ तकफुरून कमा कफरू फतकूनून सवा पर अमल करते हुए तुम्हारे ईमान के दर पे हैं। उनमें से ईमान के सबसे बड़े डाकू और दुश्मन कादियानी और मिर्जाई हैं। तुमने अपने ईमान की हिफाजत करनी है। तुमने जागते रहना है, बेदार रहना है, तैयार रहना है। इसके साथ मैं एक बात का और इजाफा करता हूं। मैंने आपने अल्लाह के नबी की ख़त्म नबुव्वत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए वफादार चौकीदार बनना है। चौकीदार के अंदर मेरे नज़दीक 3 क्वालिटियां ज़रूरी हैं। नंबर 1, वो चौकीदार वफादार हो। नंबर 2, वो चौकीदार बेदार हो। नंबर 3, वो चौकीदार तैयार हो। अगर इन तीनों शराइत में से कोई एक शर्त भी ना पाई जाए तो वो अपना कमा हक़्क़ुहु काम नहीं कर सकता। मैं और आप अगर अल्लाह के नबी के वफादार चौकीदार नहीं हैं तो फिर याद रखिए, मेरी आपकी तैयारी किस काम की, मेरा आपका जागना किस काम का। वफादार तो हैं मगर तैयार नहीं हैं, वफादार तो हैं तैयार भी हैं मगर बेदार नहीं हैं। हमने तीनों सिफात को लेकर चलना है। अल्लाह के नबी के साथ वफादारी भी करनी है। अल्लाह के नबी की इज्जत और नामूस के तहफ़्फ़ुज़ के लिए अपने आप को तैयार भी करना है, अपने आप को बेदार भी करना है। इसी ईमान के तहफ़्फ़ुज़ की सदा मेरी आपकी जमात आलमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबुव्वत उस दिन से लगा रही है
जिस दिन से फितना कादियानियत ने सर उठाया, हिंदुस्तान की सरजमीन से मिर्जा गुलाम कादियानी उठा। अमीर शरीयत सैयद अताउल्लाह शाह बुखारी और उनके ग्रामी कदर रफ़काए किराम ने 1934 में अमीर शरीयत सैयद अताउल्लाह शाह बुखारी ने कादियान की सरजमीन पर तबलीग कॉन्फ्रेंस के नाम से पैगाम इश्क व मोहब्बत दिया। अल्लाह के नबी की खत्म नबुव्वत के अकीदे को वहाँ के मुसलमानों के दिलो दिमाग की तख्ती पे नक्श कर दिया। हिंदुस्तान की सरजमीन पर तहफ़्फ़ुज़ खत्म नबुव्वत की मेहनत चलती रही। 1926 से लेकर 1935 तक रियासत बहावलपुर की अदालत में मुकदमा चलता है। अल्लामा सैयद मोहम्मद अनवर शाह कश्मीरी इस मुकदमे की पैरवी के लिए अदालत के फ्लोर पे आते हैं। 4 दिन अदालत के फ्लोर पर खत्म नबुव्वत के अकीदे को बयान करते हैं, मिर्जा गुलाम कादियानी के कुफर को बयान करते हैं। जस्टिस मोहम्मद अकबर के सामने कुरान और सुन्नत से, इजमाए उम्मत से दलाइल के अंबार लगा दिए। जज भी शशदर हैं, ये उलूम कहाँ से आ रहे हैं। वहाँ पर देखने सुनने वाले सामीन और नाज़रीन भी हैरान और परेशान हैं। इन उलूम की बारिश हो रही है। अल्लाह के नबी की इज्जत और नामूस पर कुरान और सुन्नत और इजमाए उम्मत से पहरा दिया गया। अमीर शरीयत सैयद अताउल्लाह शाह बुखारी के पीर व मुर्शद अल्लामा सैयद मोहम्मद अनवर शाह कश्मीरी ने अदालत के फ्लोर पर बयान दिया। 4 दिन दलाइल दिए। उसके बाद मिर्जा गुलाम कादियानी का वकील सफाई जलालुद्दीन शम्स 5वें दिन अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी के बयान पर जरा करने के लिए अदालत पहुंचता है। कटहरे में खड़ा होता है। अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी आगे बढ़ते हैं। जलालुद्दीन शम्स के कंधे पे हाथ रख के कहते हैं, जलालुद्दीन मिर्जा गुलाम कादियानी जहन्नमी था, जहन्नमी है। जलालुद्दीन शम्स ने अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी के बयान पर जरा करने से इनकार कर दिया। अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी आगे बढ़े, जलालुद्दीन को एक मर्तबा फिर मुखातिब किया और उससे कहा, जलालुद्दीन अगर तू अनवर शाह की बात को दलाइल के जोर पर नहीं मानता तो यहीं अदालत के कटहरे में आंखें बंद कर अनवर शाह तुझे खड़े खड़े मिर्जा गुलाम कादियानी को जहन्नम में जलता हुआ दिखा देगा। जलालुद्दीन पर सख्ता तारी हुआ। अदालत बर्खास्त हुई। तवज्जो कीजिएगा, मुसलमान उलमा अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी के साथ अदालत से बाहर निकलते हैं। कादियानी गुमाश्ते भी अदालत से बाहर निकलते हैं। उलमा का जम्मे गफीर है, मुसलमानों का एक ठाठे मारता समंदर। अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी से एक आलिम दीन कहने लगे, उस्ताद जी आपने अदालत के अंदर इतनी बड़ी बात कह दी कि मैं यही तुझे मिर्जा गुलाम कादियानी को जहन्नम में जलता हुआ दिखा दूंगा। अगर जलालुद्दीन आपसे ये सवाल करता कि ठीक है, मुतालबा करता, तो फिर आप क्या करते? अगर जलालुद्दीन आपसे कह देता कि ठीक है, आप मुझे मिर्जा गुलाम कादियानी को जहन्नम में जलता हुआ दिखा दे, फिर आप क्या करते? अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी, तवज्जो कीजिएगा, अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी कौन है? अल्लामा इकबाल ने कहा, मेरी नजर में 500 साल में अनवर शाह जैसा इंसान पैदा नहीं हुआ। अताउल्लाह शाह बुखारी से पूछा गया, आप बताइए अनवर शाह कैसे आदमी थे? अताउल्लाह शाह बुखारी कहने लगे, अल्लाह के नबी के असहाब की अरवाह का काफिला जा रहा था। इन अरवाह में से एक रूह बिछड़ गई जो बाद में अनवर शाह की सूरत में आई। अनवर शाह के दिलो दिमाग की तख्ती पर उलूम का खजाना नक्श था। ये अनवर शाह, इन्होंने कहा कि मैं जलालुद्दीन तुझे मिर्ज़ा कादियानी को यही जहन्नम में जलता हुआ दिखा देता हूँ। कहा गया अगर वो आपसे मुतालबा कर लेता तो फिर आप क्या करते? अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी कहने लगे, खत्मे नबुव्वत के महाज पर काम करने वालों, अपने मुकद्दर पर नाज करो। रब्बे कायनात ने तुम्हें कितना बड़ा काम दिया है, अपने महबूब पैगंबर की चौकीदारी का काम दिया है।
باعث وجہ تخلیق کائنات کی چوکیداری کا کام دیا ہے، امام الانبیاء کی عزت و آبرو کے تحفظ کا کام دیا ہے، فاطمہ کے باپ کی عزت و آبرو کے تحفظ کا کام دیا ہے، حسن و حسین کے نانا کی عزت و آبرو کے تحفظ کا کام دیا ہے، صدیق کے پیغمبر کی عزت و ناموس کے تحفظ کا کام دیا ہے، عمر فاروق کے پیغمبر کی عزت و آبرو کے تحفظ کا کام دیا ہے، عثمان غنی علی المرتضی اسلام کے آفتاب و مہتاب کی 1.25 لاکھ سے زائد جماعت کے پیغمبر کی عزت و آبرو کے تحفظ کا کام دیا ہے۔ تم سے زیادہ بڑا خوش نصیب کون ہوگا جسے رب کائنات نے دنیا کے سارے کاموں سے ہٹا کر اپنے محبوب کی عزت و آبرو کے لیے قبول کر لیا۔ میرے آپ کے لیے بہت ہی خوش بختی کا مقام ہے۔ علامہ انور شاہ صاحب سے کہا گیا اگر جلال الدین آپ سے مطالبہ کر لیتا تو پھر آپ کیا کرتے؟ علامہ انور شاہ کشمیری نے بڑے ہی ناز سے، بڑے ہی عشق و محبت سے اس سوال کا جواب دیا، ارے ناداں تم سمجھ رہے تھے عدالت میں انور شاہ بول رہا تھا، انور شاہ نہیں محمد الرسول اللہ کی ختم نبوت کا وکیل بول رہا تھا، مجھے رب کی رحمت پر اتنا ناز تھا، جلال الدین کے مطالبہ کرنے کی دیر تھی، مطالبہ پورا ہونے میں دیر نہ لگتی۔ نعرہ تکبیر، زور سے بلند آواز سے نعرہ تکبیر، تاجدار ختم نبوت، شان رسالت، شان رسالت، نعرہ تکبیر۔ میرے انتہائی واجب الاحترام سامعین ذی وقار، غلامان پیغمبر، عاشقان مصطفیٰ، شمع رسالت کے دیوانے اور پروانے جو خالصتاً اللہ کے نبی کی محبت میں یہاں آ کر بیٹھے ہیں، یہی بہاولپور کا مقدمہ ہے جو 1926 سے لے کے 1935 تک چلا۔ اس بہاولپور کے مقدمے میں نواب محمد صادق ریاست بہاولپور کے والی تھے، ایک ان کے دوست تھے جوانا صاحب جو سرگودا کے ساتھ ساہیوال ہیں، وہاں کے رہنے والے تھے۔ ملکہ کا فورس کر رہی تھی نواب صاحب کو کہ آپ جسٹس محمد اکبر سے کہیں وہ قادیانیوں کے حق میں فیصلہ کرے، مسلمانوں کے خلاف فیصلہ کرے۔ مولانا محمد علی جلندری نے یہ بات خواجہ خان محمد رحمت اللہ علیہ کو سنائی، خواجہ خان محمد نے یہ بات مولانا عزیز الرحمن جلندری کو سنائی، ان سے میں نے یہ بات براہ راست سنی۔ مولانا محمد علی جلندری تحفظ ختم نبوت کے کام کی اہمیت کو، اللہ کے نبی کی محبت کو بیان کر کے فرماتے تھے یہ جملہ ان دونوں کی بخشش کا ذریعہ بن جائے گا۔ آئیے میں اور آپ کوشش کریں کوئی لمحہ اللہ کے نبی کی محبت میں ایسا گزار جائیں جو میری آپ کی بخشش کا ذریعہ بن جائے، کوئی کام ایسا کر جائیں جو میری آپ کی بخشش کا ذریعہ بن جائے۔ آج دنیا جناب ذوالفقار علی بھٹو کو خراج تحسین پیش کرتی ہے، کسی وجہ سے کرتی ہے۔ آج مفکر اسلام مفتی محمود کا نام لیا جاتا ہے، کسی وجہ سے لیا جاتا ہے۔ آج مولانا شاہ احمد نورانی کو یاد کیا جاتا ہے، کسی وجہ سے کیا جاتا ہے۔ آج جناب پروفیسر غفور احمد کا نام لیا جاتا ہے، چودھری ظہور الہی کا نام لیا جاتا ہے، ان عشاق پیغمبر غلامان مصطفیٰ کا نام لیا جاتا ہے جنہوں نے اسمبلی کے فلور کے اوپر اللہ کے نبی کے سب سے بڑے دشمن مرزا غلام قادیانی اور اس کے ماننے والوں کو دائرہ اسلام سے خارج قرار دیا۔ آئیے میں اس ٹھاٹھے مارتے سمندر کے اجتماع سے دل کی گہرائیوں سے یہ بات کہنا چاہتا ہوں، آپ دنیا کے کسی منصب پر ہوں، آپ دین کے کسی منصب پر ہوں، آپ کچھ بھی ہوں، خدا کے لیے کوئی ایسا کام کر جائیے جو قبر میں میری آپ کی راحت کا ذریعہ بن جائے، اللہ کے ہاں بخشش کا ذریعہ بن جائے، پیغمبر کے ہاں شفاعت کا ذریعہ بن جائے، دنیا کے ہاں اچھے الفاظ سے یاد کیے جانے کا ذریعہ بن جائے۔
اور اس ذریعے میں میرے دل کی گہرائیوں میں اگر کوئی کام ہے تو وہ نبی کی عزت کا ہے، نبی کی ناموس کا ہے، تاج ختم نبوت کی حفاظت کا ہے، اصحاب پیغمبر کی عزت و ناموس کے دفاع کا ہے، ازواج پیغمبر کی ناموس کے دفاع کا ہے، بنات پیغمبر کی ناموس کے دفاع کا ہے، آل پیغمبر کی ناموس کے دفاع کا کام ہے، ازواج پیغمبر کی ناموس کے دفاع کا کام ہے۔ کوئی ایسا کام کر جاؤ کہ ہمارے مرنے کے بعد دنیا ہمیں بھلانا چاہے تب بھی نہ بھلا سکے، دین والے بھی یاد رکھیں، دنیا والے بھی یاد رکھیں۔ جاؤ دنیا کے کسی فلور پر جاؤ، جناب ذوالفقار علی بھٹو کا نام لو، دنیا اسے جانتی ہے کہ پاکستان کی قومی اسمبلی میں قادیانیوں کو کافر قرار دینے کا صحرا جناب ذوالفقار علی بھٹو کو ہے، اور اس کے پیچھے محنت ہے شیخ بنوری کی، خواجہ خان محمد کی، مولانا عبدالستار نیازی کی، اور ان جیسے نبی کے غلاموں کی جنہوں نے اپنا جند جان آل اولاد کنبہ قبیلہ نبی کے قدموں کی عزت پر، نبی کی ناموس کی حفاظت پر قربان کر دیا۔ آج ان کو دہائیاں بیت گئی، کسی کو 40 سال ہو گئے، کسی کو 50 سال ہو گئے دنیا سے گئے ہوئے، مگر آج بھی زندہ ہے زمانے میں ثنا خان محمد، زندہ ہے زمانے میں ثنا خان محمد، تابندہ ہی رہے گا یوں ہی گلستان محمد، ہودا خزاں لالا گل کھلتا ہی رہے گا، اس گل کو شہیدوں کا لہو ملتا ہی رہے گا۔ میرے نبی کی عزت، میرے نبی کی ناموس پر پہرا دینے والا خدا کی قسم دنیا میں بھی چمکا دیا جائے گا، آخرت میں بھی سرفراز کر دیا جائے گا۔ تو کیا خیال ہے اپنی جماعت عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت کے پلیٹ فارم سے تحفظ ختم نبوت کے مشن کا حصہ بننے کے لیے سب تیار؟ میرے کہنے پر ہاتھ اٹھا رہے ہو یا دل کہتا ہے یہ کام کرنے والا ہے؟ بولو بولو، اونچی بولو۔ نہیں ابھی آواز نہیں آ رہی۔ اپنی عقل سے پوچھو، اپنی عقل سے سوال کرو، کیا مجھے وہ کام کرنا چاہیے جو رب کہتا ہے میں کام کروں گا؟ نہیں سمجھے میرا سوال؟ کیا مجھے وہ کام کرنا چاہیے جو رب کائنات کہتا ہے میں کروں گا؟ اللہ کہتے ہیں میں اپنے نبی کی ناموس کے تحفظ کا کام کروں گا۔ اِنَّا كَفَيْنَاكَ الْمُسْتَحْسِنِينَ، اے میرے محبوب ساری کائنات آپ کی مخالف ہو جائے، آپ کا رب اکیلا کافی ہے آپ کی عزت و ناموس کے دفاع کے لیے۔ جو کام رب کرتا ہے اگر یہ بندہ کرے گا تو خدا کی قسم رب کائنات اس کو کتنا نواز دیں گے۔ پھر اپنے دل سے پوچھو ہمیں تحفظ ختم نبوت کا کام کرنا چاہیے؟ اپنے دل سے سوال کرو، اور دل کیا جواب دیتا ہے اس جواب کا اظہار کرو۔ دل یہی کہے گا، یہ دل ہے ہی ان کے لیے، میں تو کیا، میرا سارا مال و منال، میرا گھر بار، میرے اہل و عیال، میری عمر رواں کے ماہ و سال، میرے ان ولولوں کا جاہ و جلال، میرا سب کچھ میرے نبی کا ہے۔ ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین، میں نے اپنی کائنات کا ذرہ ذرہ مالک کائنات کے محبوب کے قدموں پہ قربان کرنے کی قسم کھا رکھی ہے۔ جینا بھی ہے نبی کے لیے، جینا بھی ہے اصحاب کے لیے، مرنا بھی ہے نبی کے لیے، مرنا بھی ہے اصحاب کے لیے۔ یہی دل کی خواہش ہے، یہی دل کی تمنا ہے۔ نبی کی عزت پر پہرا دیتے دیتے، ابو بکر کی، عثمان و علی کی عزت پر پہرا دیتے دیتے اس دنیا سے جانا ہے۔ کل قیامت والے دن نبی بھی استقبال کریں گے، یاران نبی بھی استقبال کریں گے انشاءاللہ۔ مل کے کہو انشاءاللہ۔ سب تیار ہیں اس کام کے لیے؟ اپنی جماعت عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت کے پلیٹ فارم کو غنیمت سمجھو، خدا کی قسم اتحاد امت کا سب سے بڑا، سب سے مضبوط پلیٹ فارم ہے، جس نے آج تک پوری امت کو نبی کے نام پہ جوڑ کے رکھا ہوا ہے۔ جس بھی سیاسی پارٹی کے پاس جائیے، جس بھی سیاسی پارٹی کے پاس جاتے ہیں، وہ اٹھ کے کھڑا ہو جاتا ہے نبی کی محبت میں۔ ہم ان سے کہتے ہیں ہم آپ کے رقیب نہیں ہیں، ہم آپ کے شریک سفر ہیں، ہم آپ کے مقابل نہیں ہیں،
हम आपको नबी की इज्जत के लिए मैदान में खड़ा करने के लिए आए हैं। नबी आपके भी हैं, नबी हमारे भी हैं, नबी तेरा भी है, नबी मेरा भी है। तुझे आज अपना कायद याद है, कल तेरा मेरा कायद पूछ ले। तूने दुनिया के कायद पर जान लगा दी, माल लगा दी, अपनी इज्जत लगा दी, मेरी नामूस दांव पर लगी हुई थी। तेरे पास मेरे लिए 2 मिनट भी नहीं थे, तेरे पास मेरे लिए 2 मिनट भी नहीं थे। काश के तेरे दिल में उतर जाए मेरी बात। जो दर्द दिल मैं पेश करना चाहता हूँ वो यही है कि हम सब मिलके अल्लाह के नबी की इज्जत और नामूस के तहफ़्फ़ुज़ का काम करें। ख्वाजा खान मोहम्मद ने मौलाना मोहम्मद अली जलंधरी को, मौलाना मोहम्मद अली जलंधरी ने अपने बेटे मौलाना अज़ीज़ुर रहमान जलंधरी को, उनसे हमने सुना कि इस तहरीक के दौरान 1926 से लेकर 1935 तक जो मुकदमा चल रहा था, नवाब मोहम्मद सादिक और टवाना साहब थे। नवाब सादिक साहब पर मलका का बहुत बोझ था कि मुसलमानों के खिलाफ कादियानियों के हक में फैसला हो। ये दोनों दोस्त बरतानिया में इकट्ठे हुए। टवाना साहब ने नवाब साहब से कहा, क्या बात है, बरतानिया का माहौल है, वैसे भी मौसम बहार है, आपके चेहरे पे खिजा है, आखिर कौन सी बात है। टवाना साहब से नवाब मोहम्मद सादिक ने कहा, मेरी रियासत में एक मुकदमा चल रहा है मुसलमानों और कादियानियों के दरमियान। मलका मुझे फोर्स कर रही है कि मैं जस्टिस मोहम्मद अकबर से कहूँ वो कादियानियों के हक में मुसलमानों के खिलाफ फैसला करें। इसकी वजह से मैं बहुत परेशान हूँ। टवाना साहब ने नवाब मोहम्मद सादिक से कहा, नवाब साहब इसमें कोई शक नहीं, हम अंग्रेज के खैर खा हैं, मगर हमने अंग्रेज की खैर खाही में अपने इश्क पैगंबर का सौदा नहीं किया। हमने अंग्रेज की खैर खाही में अपने इश्क पैगंबर का सौदा नहीं किया। आप जस्टिस मोहम्मद अकबर को छोड़ दीजिए, मलका को 2 टोक अल्फाज में कह दीजिए, जज आजाद है, मेरिट पे फैसला करेगा। मौलाना मोहम्मद अली जलंधरी फरमाते थे, इन दोनों की बख्शिश के लिए क़यामत वाले दिन यही जुमला काफी हो जाएगा। आइए मैं और आप भी मिलकर मोहम्मदुर रसूलुल्लाह से वफा का वाज़ेह तरीन अल्फाज में इजहार करें। जो हुजूर का नहीं वो हमारा, जोर से, जो हुजूर का नहीं वो हमारा। आलमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत के मिशन का साथ देंगे। अल्लाह हम सबको अमल करने की तौफीक अता फरमाए। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।